बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, मैं आपको अपने एक्सपीरियंस मुताबिक कहता रहा हूँ कि सब इंस्पेक्टर के पेपर जो है वो अपने टाइम पे होगा। और जी जनाब, याद रखिएगा, पीपीएससी ने ये एक नोटिस जारी किया, उन्होंने बता दिया कि टाइम फिक्स है, लिहाजा कोई तब्दीली नहीं होगी। और इसके बाद पीपीएससी ने रूल नंबर स्लिप भी जारी कर दिए हैं। आपने जनाब शेड्यूल में जाना है, एग्जाम शेड्यूल में जाएंगे, यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। ठीक है, आपका ये जो कोड है, याद रखिएगा, ये वाला आपका कोड है 158, ये वाला आप सेलेक्ट करेंगे। यानी कि आप यहाँ पे जाके अपना आईडी कार्ड नंबर डालेंगे और उसके बाद जो है आप यहाँ पे नीचे आके नीचे आएंगे जनाब, और यहाँ पे आपके सामने 158, ये 159 और ये 158, ये आप सब इंस्पेक्टर का। ठीक है, और अगर आप असिस्टेंट की करना चाह रहे हैं तो असिस्टेंट की जनाब ये 34M है। यानी कि आप जो है इसके अलावा जो है मैं बता दूं कि आप पीपीएससी की वेबसाइट खोली हुई है, तो आप प्रिंट एडमिशन पे लेटर पे क्लिक करेंगे, ये आ जाएंगे। उसके बाद आईडी कार्ड नंबर डालेंगे और यहाँ पे जनाब 158 कोड जो है, ये वाला 158, ये कोड 158, ये क्लिक करेंगे और आपकी स्लिप जो है प्रिंट हो जाएगी। ठीक है, तो ये जनाब मैं शुरू से कहता रहा हूँ कि पीपीएससी का शेड्यूल जो है चेंज नहीं होगा, और अब चेंज देखें, उन्होंने रूल में स्लिप भी जारी कर दिए हैं। ठीक है, और इंशाल्लाह ताला ये पेपर अपने टाइम पे होगा। जो लोग ये समझते हैं कि जनाब पेपर जो है आगे जाना चाहिए, वो उनकी असल में पता क्या है, वो टाइम पास कर रहे होते हैं। जो लोग मेहनती हैं, तैयारी कर रहे हैं, जो सही मानों में पॉजिटिव सोच के मालिक पॉजिटिव सोच रखते हैं, उनको चाहिए जॉब। वो जॉब का इंतज़ार ऐसे ही कर रहे हैं जनाब जिस तरह की उनकी ज़िंदगी और मौत का सवाल हो। ठीक है, तो लिहाजा हर बंदा अपने टाइम पे अपनी तैयारी, एक एक वक्त होता है, एक वक्त पे बंदा तैयारी करता है जनाब। एक शौक जो होता है ना, वो एक मतलब एज के साथ होता है। जब आप जैसे एज गुजरती जाती है, आपका शौक खत्म हो जाता है। तो इसी तरह अगर हम इस एज में जनाब, अगर हमें कहीं दोबारा जनाब कहें कि मैट्रिक करें, तो हम कभी भी मैट्रिक नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारा शौक ही नहीं है। तो लिहाजा एक बंदा जो पूरी तैयारी कर चुका है, एसडीओ की तैयारी कर चुका है, सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर चुका है, पीपीएससी के हर पेपर की तैयारी कर चुका है, उसको जॉब चाहिए। जब तक टेस्ट नहीं होगा, इंटरव्यू नहीं होगा, जॉब नहीं मिलेगी। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि पेपर डिले नहीं होने चाहिए। डिले पेपर जो होते हैं वो स्टूडेंट की फेवर में नहीं जाता, बल्कि स्टूडेंट के नुकसान होता है। तो ये एक अच्छी बात है कि पीपीएससी फौरन जनाब टेस्ट ले रहा है, और ये एक अच्छी जॉब है जनाब। और ये तमाम पेपर जो कि आपको पता है कि 19, 18 और 19 अक्टूबर को होने हैं। अब आते हैं जनाब के एसडीओ का जो पेपर है वो कब होगा। एसडीओ का पेपर के इससे पहले यहाँ पे जनाब, वैसे मैंने ओपन किया था, डीजी खां का ये एडिटर का खत्म हो जाएगा, उसके बाद लाहौर वालों का स्टार्ट होगा। क्योंकि लाहौर वालों काफ़ी सारे कॉल आ रही थी कि सर आप हमें बता दें, तो आपको मैंने जनाब आपका यहाँ पे बता दिया। जूनियर क्लर्क का चलता रहेगा, कोई मसला नहीं है, लेकिन जो इसका लाहौर का है एडिटर का, वो आ जाएगा। अब देखिए, हम अगर चलते हैं प्लानर की जानिब, क्या पीपीएससी ने आज जो है प्लानर को अपडेट किया एसडीओ के लिए या नहीं किया? अगर पीपीएससी प्लानर को अपडेट करता है तो पीपीएससी जो है कब तक करेगा? ठीक है, अभी तक उन्होंने नहीं किया। तो सब डिविजनल इन्फोर्समेंट ऑफिसर का जो पेपर है, तो वो जनाब आपको पता है कि सारे बंदे इंतजार कर रहे हैं सब डिविजनल इन्फोर्समेंट ऑफिसर का, जो कि अच्छा जी, 11-12 को जो फेज़ 1 का हो रहा था जनाब, यहाँ पे देख सकते हैं, हालाँकि यहाँ से हटा देना चाहिए था। तो ये जनाब याद रखिएगा कि ये पेपर जनाब अब कब होगा। ये पेपर जनाब, मैं ये आपको एक बात बता दूँ कि ये पेपर जो है अब, जो मेरा एक ज़ाती आइडिया है, सबसे ज़्यादा मोस्ट फेवरेट डेट जो है वो जनाब 25 और 26 अक्टूबर है। और ये प्लानर के ऊपर जो है बुध या जुमेरात वाले दिन आ जाएगी। ठीक है, बुध या जुमेरात को आ जाएगी, और आपकी रूल नंबर स्लिप जुम्मे वाले दिन या फिर जनाब बरोज सोमवार को जारी कर दी जाएगी। तो लिहाजा आप अपनी तैयारी के ऊपर फोकस करें, बजाय इसके कि जनाब आप जो है इंतजार में रहें कि जनाब पेपर नहीं हो रहा या पेपर आगे हो गया। नथिंग। पीपीएससी ने फाइनल रिजल्ट आउट किया जनाब, एक पोस्ट का, जो कि 86 पोस्ट थी इंस्पेक्टर की। सेलेक्ट होने वाले तमाम उम्मीदवार जो है, जिन्होंने, जो कि ये जनाब जो जॉब थी, ये सर्विस कोटा की थी, तो जनाब तमाम लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। इसके अलावा पीपीएससी ने आज जनाब जो है कुछ फाइनल मेरिट लिस्ट को रिवाइज किया। कैनाल पटवारी बहावलपुर का, कैनाल पटवारी त्रिमू, कैनाल सर्कल त्रिमू, और असिस्टेंट फूड सेफ्टी का, और इसी तरह कैनाल पटवारी जनाब लोअर जेहलम कैनाल का, और इसी तरह लाइब्रेरियन का किया है, और इसी तरह जनाब पीपीएससी ने फाइनल। तो ये जनाब हमारी इसकी पीपीएससी के बारे में बड़ी अहम तरीन न्यूज़ अपडेट। बाकी तमाम रिजल्ट अगले, आज सोमवार है, आगे मजीद जनाब रिजल्ट आएंगे इंशाल्लाह ताला इस वीक में। जो सर्विस कोटा के सब इंस्पेक्टर के रिजल्ट हैं, वो इसी वीक में आने के इम्कान है। ठीक है, पीपीएससी की एडवर्टाइजमेंट नंबर 37,
37 ایڈورٹائزمنٹ جس میں لوگ اپلائی کر سکتے ہیں جناب. میں دوبارہ دکھا دیتا ہوں. ابھی 1 گھنٹہ اور 16 منٹ پڑے ہوئے ہیں. اور آپ لوگ سسٹم ایڈمنسٹریٹر یہ جو بھی اس کے اوپر ایلیجیبل ہیں, یہ اسسٹنٹ کی 2 پوسٹیں ہیں. اسی طرح ٹیکنیکل آفیسر مینٹیننس کمپیوٹر کی پوسٹیں ہیں. اسسٹنٹ ڈائریکٹر آئی ٹی ہو گیا. اسی طرح جناب ہمارے پاس اسسٹنٹ کی ایک مزید پوسٹ ہے. اس کے علاوہ ایگریکلچر اور باقی ایک ایک پوسٹ ہے. اور اس کے اندر جناب کوئی ایڈورٹائزمنٹ میں ایک ایک 2 پوسٹیں موجود ہوتی ہیں. تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ 18ویں گریڈ کی جناب ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر کی پوسٹیں ہیں. اور اس کے اوپر جو لوگ ڈگری جن کی ایگریکلچر اینٹمالوجی اور پلانٹ پینتھالوجی ہے وہ والے اپلائی کر سکتے ہیں. اس کی لاسٹ ڈیٹ آج 12 بجے تک ہے. یہ 13 اکتوبر جناب لاسٹ ڈیٹ ہے. رات 12 بجے جناب جیسے 12 بجیں گے یہ یہاں سے ہٹا دیا جائے گا. تو باقی یہ بچ جائیں گے جناب. 37 ایڈورٹائزمنٹ میں ایک انہوں نے کوریجنڈم کیا تھا اور اس کے اندر انہوں نے جناب بتایا تھا کہ ایج کو انہوں نے ریوائز کیا تھا. باقی یہ بھی انشاءاللہ باقی 38 بچ جائے گی. 38 کی ایڈورٹائزمنٹ آئی تھنک جو ہے وہ جناب 20 اکتوبر ہے. اب پی پی ایس سی کی ایڈورٹائزمنٹ میں 39 کا آئے گی. 39 اسی ویک میں آ جائے گی جناب. جو لوگ ایلیجیبل ہوں گے انشاءاللہ تعالی ان کا نام ضرور آئے گا. مطلب جو لوگ ایلیجیبل ہوں گے, جو لوگ کیا کہتے ہیں جنرل پوسٹ کی تیاری کر رہے ہیں, وہ جناب انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر جو ہے ان کو ضرور اچھی جاب دکھائی دیں گی. ویسے بھی میں آپ کو بتا دوں نیب تحصیلدار کی جاب آ رہی ہے, ورکر ویلفیئر میں بڑی اچھی جاب آ رہی ہیں. اسی طرح جناب ریونیو ڈپارٹمنٹ میں جاب آنی ہے. اس کے علاوہ جناب ادر جاب جو ہے ہمارے سامنے کچھ اور بھی جاب موجود ہیں جو کہ لٹریسی موبلائزر لٹریسی نان فارمل بیسک ایجوکیشن میں آنے والی ہیں. تو یہ جاب اچھی آنے ہیں. جاب آتی رہتی ہیں بٹ سلیکٹ وہ ہوتے ہیں جو پہلے سے تیار شدہ ہوتے ہیں. اسی طرح جناب فیڈرل پبلک سروس کمیشن کے جو ایڈورٹائزمنٹ نمبر 35 تھی ایڈورٹائزمنٹ نمبر 4 تھی, اس کی جو سلیبس ہے وہ آ چکا ہے. تمام لوگ جناب وہ سلیبس کے اوپر فوکس کریں گے. یہ جناب جہاں پہ آپ جائیں گے اور یہاں پہ آپ جی آر ایگزامینیشن پہ جائیں گے, یہاں پہ آپ سلیبس پہ جائیں گے. اس سلیبس کے اوپر جانے کے بعد آپ لوگوں نے جناب یہاں پہلے کے اوپر کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ سلیبس جناب اوپن ہو جائے گا. جو بھی آپ کا ایک ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سی ٹی ایس پاک سول کوڈ میں یہ جاب ملتان میں آئی ہوئی ہے. اسی طرح میں نے جو بتانی ہے پنجاب, یہ والی اوور آل جو ڈیٹیل ہے یہ والی اس پروجیکٹ کی جناب یہ ہمارے سامنے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن, یہ ایک لم سم پہ اماؤنٹ ہے, لم سم پہ جاب ہے. لیکن ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے یہاں پہ, یہ جناب جاب جو ہے یہ پرماننٹ جاب پرماننٹ نہیں ہوگی, بٹ اس کے اندر جناب بڑی امپورٹنٹ بات یہ کہ یہ بڑھتی رہے گی اور آپ کو کوئی بھی نہیں نکالے گا. یہ جناب یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ ڈپٹی ڈائریکٹر کی 18 پوسٹیں ہیں اور یہ آلموسٹ جو ہے 19 گریڈ کی سیٹ ہے, 18 گریڈ کی سیٹ ہے. اور اسی طرح یہ 1,96,000 اسٹار سیلری ہے. ڈپٹی ڈائریکٹر فائنانس ہے یہ. اس کی جناب تمام وہ لوگ جو ایلیجیبل ہیں اس کی لاسٹ ڈیٹ ایکسٹینڈ کر دی گئی ہے. اب اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے یہ یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ 9 اکتوبر کی بجائے اب 16 اکتوبر ہے. اور اس کے اوپر آپ نے اپلائی کیا کرنا ہے, اپلائی یہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کا پہلے ایک اکاؤنٹ بنے گا, اس کے اوپر ڈیٹیل ڈالیں گے اور اس کے بعد چلان نکلے گا. اس چلان کو آپ نے پنجاب بینک میں جا کے جمع کرانا ہے. 275 روپے کا ٹوٹل چلان ہے, کوئی اتنا زیادہ بھی نہیں ہے. تو تمام لوگ جناب اس کے اوپر اپلائی کریں اور ان شاء اللہ تعالیٰ جناب تمام لوگ جو, اور اس میں یہ سب سے اہم بات یہ کہ میکسیمم ایج کتنی ہے, 40 ایئر ہے, 40 سال ایج لمٹ ہے. اور فردر جو ہے آگے اگر آپ جاتے ہیں تو جناب یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ کیس آف گورنمنٹ اپوائنٹمنٹ شیل بی کنٹریکٹ بیس فار 1 ایئر ایکسٹینڈیبل آن دا بیسس آف سرٹیفکیٹ. ایکچولی یہ جاب جو ہے نا مطلب ہے کہ ایکسٹینڈ ہوتی رہیں گی کیونکہ لم سم ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جناب ہماری آج کی نیوز تھی. ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو سب انسپیکٹر کی تیاری کر رہے ہیں اور سب انسپیکٹر کا امتحان پاس کرنا چاہتے ہیں, جنہوں نے ہمارے سیشن کو فاسٹ ٹریک سیشن کو شروع میں جوائن کر لیا تھا جس کو ہم نے سپر سیشن کا نام دیا تھا, وہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور کامیاب ہے. جو لوگ ابھی بھی جوائن کرنا چاہ رہے ہیں تو یہ جناب ہمارے جتنے ابھی 5 ٹیسٹ ہو چکے ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے. ابھی آپ جوائن کر سکتے ہیں. جوائن کرنے کے لیے نیچے جناب ڈسکرپشن میں یہ پورا جناب ڈیٹیل دی ہوئی ہے. اتنی زیادہ فیس نہیں رکھی ہم نے. ہمیں آپ کو ڈیٹا پرووائڈ کریں گے. آپ کو ڈیٹا 24 گھنٹے پہلے پرووائڈ کیا جائے گا. اگلے دن اس کا ٹیسٹ ہوگا اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کامیاب ہوں گے. تھینک یو ویری مچ جناب, بہت شکریہ. یہ بتا دیجیے آپ کو میری آواز اب کلیئر آ رہی ہے, کوئی پرابلم تو نہیں ہے. تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. اللہ حافظ.